अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो बड़ी अहम है। जमील असगर भट्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लाहौर के सदर ये हैं कौन, इनकी प्रोफाइल क्या है, इनकी सीवी क्या है, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लाहौर के सदर कैसे बने और इन्होंने मरियम नवाज से माफ़ी क्यों मांगी है, ये आज की वीडियो में आपको बताने जा रही हूँ। फॉर्म 45 जो है उसने 47 के साथ क्या कर रखी है ये भी इस वीडियो में आप जान सकेंगे। और साथ ही साथ शाह महमूद कुरैशी, इमरान खान, फवाद चौधरी, परवेज़ इलाही, इन सब की जान को ख़तरा है, ये भी मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ। जिन लोगों ने अब तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं। सबसे पहले सबसे अहम बात, सबसे अहम खबर, ये जमील असगर भट्टी साहब हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लाहौर के सदर हैं और इनका जो हल्का है वो NA 125 है। उससे ये इंतखाब लड़ने वाले थे, लेकिन फिर आखिरी वक्त में जो कैंडिडेट हैं वो चेंज हो गए और उसमें मुस्लिम लीग नून जो है वो जीती है। उनके अफजल खोकर ने ये जो मैदान है वो मारा। अच्छा, NA 125 की तो मैं बाद में बात करूंगी, लेकिन इन्होंने मरियम नवाज से माफ़ी मांगी है और उन्होंने कहा कि मैंने मरियम नवाज से मुतालिक गलत बात की। मरियम नवाज समेत किसी भी बहन बेटी से मुतालिक ऐसी बात नहीं करनी चाहिए थी। मरियम नवाज मेरी बहन बेटी की तरह हैं और ये कह के उन्होंने माफ़ी मांगी है। अब इन्होंने माफ़ी क्यों मांगी है, कुछ एक ऐसी वीडियो है जिसमें इन्होंने ऐसी कोई ख़राब बात की है मरियम नवाज़ के बारे में, ऐसी बेहुदा बात की है, ऐसी नाजेबा बात की है कि वो वीडियो मैं यहाँ पे शेयर नहीं कर सकती। लेकिन इन माफ़ी जो है ना, मेरा ख़्याल से वो उस बदतमीज़ी जो इन्होंने की थी उसकी तलाफ़ी नहीं हो सकती। अब ये हैं इंतहाई जाहिल इंसान। वो मैं इनको जाहिल क्यों कह रही हूँ, बड़ा मेरिट पे कह रही हूँ। सबसे पहले तो मैं ये बता दूं कि 2020 में इनकी जो LLB की डिग्री है उसके ऊपर एक पूरा ऑर्डर आ चुका है कि वो बोगस थी, फेक डिग्री के ऊपर ये साहब क्या क्या करते रहे हैं वो आपको बताती हूँ। इनका लाइसेंस कैंसिल किया गया था और इनकी फेक डिग्री की वजह से। ही वॉज मेंबर ऑफ पंजाब बार काउंसिल एंड चेयरमैन एग्जीक्यूटिव कमेटी ऑफ पंजाब बार काउंसिल। जनाब चेयरमैन थे और जनाब मेंबर थे पंजाब बार काउंसिल के, फेक डिग्री के साथ। वो फिर 2020 में पता चला कि साहब की जो डिग्री है वो फेक है। उसके बाद मैं आपको ये भी बता दूं कि ये सिर्फ यही मामला नहीं है, आप लोगों को बेवकूफ़ किस तरह से बना रहे हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में ये वकीलों ने टेक ओवर कैसे कर रखा है। और इनमें से बेशतर वकील जो है ना, आप सलमान अकरम राजा को देख के समझते कि नहीं जी अच्छे वकील हैं, आप बैरिस्टर गौहर को देख के समझते हैं कि अच्छे वकील हैं। ये बाकी वकील किस तरह के वो मैं आपको बता, खैर ये तो वकील ही नहीं है सिरे से। ये चेयरमैन एग्जीक्यूटिव कमेटी पंजाब बार काउंसिल रहे और ये 2 बार मेंबर पंजाब काउंसिल रहे और तकरीबन 30 साल तक ये एक फेक डिग्री के ज़रिए से वकालत करते रहे। अब आप अपना सर पीट लें कि ये शख्स 30 साल तक एक फ़ेक डिग्री के ऊपर, LLB की फ़ेक डिग्री के ऊपर वकालत भी करता रहा और बड़े बड़े ओहदे भी पंजाब बार काउंसिल में इसके पास रहे। और उसके अलावा फिर लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने ऑर्डर दिया कि इनके अगेंस्ट केस रजिस्टर किया जाए वहाँ। और आज तक आप किसी से पूछें लाहौर में, वो कहेंगे वकील साहब, एडवोकेट साहब। पाकिस्तान में क्या निज़ाम चल रहा है, क्या कानून चल रहा है, ये तो कानूनदान ही नहीं है। ये कैसा कानून पढ़ाते रहे होंगे, किस तरह से केसेस जीतते रहे होंगे। अब आप खुद इमेजिन कर लें कि ये शख्स जिसकी डिग्री फेक थी, 30 साल तक ये पाकिस्तान के कानूनी निज़ाम का हिस्सा रहा है, ये सिस्टम में रहा है, ये लोगों के केसेस भी इसने लड़े होंगे, इसने रिप्रेजेंट भी किया है, इसने इलेक्शन जीते हैं, इसको जो अहम ओहदे हैं वो मिले और उसके बाद अब ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लाहौर का सदर बन गया। खुद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले बताएं दिल पे हाथ रख के कि चाहे कितना भी बुरा वक्त आ गया था 9 मई के बाद, ये शख्स डिज़र्व करता था कि ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रिप्रेजेंट करे और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लाहौर का सदर बन जाए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लाहौर का सदर बन जाए। लाहौर पाकिस्तान का दूसरा बड़ा शहर जिसमें लिटरेसी रेट हाई है, जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का स्ट्रॉन्ग होल्ड है, जिसमें इतने पैशनेट किस्म के, इतने एम्बिशियस किस्म के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग हैं, इतने पढ़े लिखे किस्म के लोग वहाँ पर मौजूद हैं। ऐसा बंदा बन जाए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लाहौर का प्रेसिडेंट। आप लोग सवाल उठाने नहीं देते, आप लोग सवाल उठा लो किसी ओहदे पे, किसी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ओहदेदार पे, आप लोग आ जाते हैं जी तनकीद करने कि आपको इससे पैसे मिले होंगे, आप मरियम नवाज की वकील होंगी, आप ये होंगे। भाई एहतसाब करो अपना,
اپنے لوگوں کا کرو تاکہ ایک نکھری ہوئی ایک اچھی پاکستان تحریک انصاف سامنے آ سکے. اگر آپ بولنے ہی نہیں دو گے کسی کو, سچ ہی نہیں بتانے دو گے کہ بھائی یہ جو آپ کا پریزیڈنٹ بنا بیٹھا ہے یہ تو فیک ڈگری کے اوپر 30 سال تک فیک ڈگری کے ذریعے سے پاکستان کے سسٹم, قانونی سسٹم کا حصہ رہا ہے, اب آپ لوگوں کو یہ پاگل بنا رہا ہے. اور خیر اس نے جو بات کی ہے مریم نواز کے بارے میں, جتنے عزت دار بہن بیٹیاں پاکستان تحریک انصاف کی ہیں, پاکستان تحریک انصاف کے جو بیٹے بھی ہیں پڑھے لکھے, وہ کبھی اس لینگویج کو سپورٹ نہیں کریں گے اور کہیں گے کہ ہم ایسا کبھی کسی اپنے دشمن کی بہن بیٹی کے بارے میں بھی نہ بولیں. اور یہ لوگ ریپریزنٹ کر رہے ہیں. تو اب پاکستان تحریک انصاف کو اپنا کلچر تھوڑا بدلنا پڑے گا, اپنے لوگوں کا بھی احتساب کرو. اگر کوئی آپ کو صحیح تنقید کر رہا ہوتا ہے نا, اس کو برداشت کرنا بھی سیکھو. ہو سکتا ہے وہ آپ کے میں کہہ رہی ہوں فائدے کی بات کر رہا ہو, بجائے کہ بعد میں جا کے پھر آپ کو پتہ چلے کہ وہ اس وقت آپ کے فائدے کی بات کر رہے تھے جن کو آپ نے تنقید سمجھ کے گالیاں دینا شروع کر دی تھی. خیر یہ پاکستان کے پورے سسٹم کے اوپر بھی تماچا ہے. اس کے بعد میں آپ کو اور یہ الیکشن بھی لڑنے والے تھے NA-125 سے, تو آخری وقت میں ٹکٹ پھر کسی اور کو دیا گیا. پتہ نہیں کس نے یہ سین فیصلہ کیا, لیکن جس نے بھی کیا ان کا شکریہ. اور یہ جو صاحب ہیں یہ CCPO لاہور ان سے ملتے رہے ہیں, پاکستان تحریک انصاف کا پریزیڈنٹ ان کو سمجھ کے, اور ان کو جب وہ بڑا پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں پہ سختی تھی تو انہوں نے کہا کہ آپ احتجاج نہیں کریں گے, تو انہوں نے ان کو گارنٹی دی ٹھیک ہے ہم احتجاج نہیں کریں گے اور آپ ہمارے گھروں میں ریڈ نہیں کریں گے. ایک جھوٹا وکیل پاکستان تحریک انصاف کا وکیل بنا ہوا ہے. تو یہ خبر آپ تک پہنچانی تھی کہ اب اس نے مریم نواز سے رائٹ فلی معافی مانگ لی ہے, بٹ یہ ڈیزرو نہیں کرتا پاکستان تحریک انصاف کا پریزیڈنٹ بننا, تو آواز اٹھائیں اس کے خلاف. اور دوسری بات یہ کہ فارم 45 کے مطابق نواز شریف صاحب تو اپنی سیٹ نہیں بچا سکتے. نواز شریف صاحب لاہور میں شاید کسی اور حلقے سے لڑ لیتے. یہ ہر سال ہر الیکشن کے ساتھ یہ بات واضح ہوتی جا رہی تھی کہ نواز شریف صاحب اور یاسمین راشد میں جو ڈسٹنس ہے نا, جو ڈفرینس آف ووٹس ہے وہ کم ہوتا جا رہا ہے اور یاسمین راشد بہت قریب پہنچ چکی ہیں. 2018 میں بھی اگر نواز شریف صاحب کے ساتھ اتنے وہ جو مجھے کیوں نکالا والا نیریٹو نہ ہوتا تو یاسمین راشد اس وقت بھی نواز شریف صاحب سے جیت چکی ہوتی ہیں. وہ بڑا مضبوط نیریٹو تھا ووٹ کو عزت دو کا, وہ چھوڑ دیا, اس کے بعد اب نہیں دیا ووٹ. تو یہ ان کی جو یہ آپ کو جو ان کی اداسی نظر آتی ہے نا, اس کی مین وجہ فی الحال یہ ہے. سیکنڈلی اڈیالہ جیل کے اوپر حملے کی تیاری ہو رہی تھی اور جھنڈے اور میپس اور یہ وہ سب قانون نافذ کرنے والوں نے بروقت کارروائی کر کے پکڑ تو لیا ہے دہشت گردوں کو. لیکن سوال یہ ہے کہ یہ اڈیالہ جیل میں آپ نے سارے پرومیننٹ سیاستدان اکٹھے رکھے ہیں, ان کی سب کی زندگیوں کو آپ نے خطرے میں ڈالا ہوا ہے. ہر بندے کو پتہ ہے کہ وہ اڈیالہ جیل میں ہے, اس کی سیکیورٹی, اس تک ایسے لوگ پہنچ کیسے, اس کے آس پاس بھی کیسے آ سکتے ہیں, اس کے اوپر پلاننگ بھی کیسے کر سکتے ہیں, آپ نے اس سے پہلے کیوں نہیں روکا. وہی پھر جنید اکبر کہتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کا جھنڈا لے کے تو کوئی اسلام آباد کی سڑکوں پہ نہیں نکل سکتا, پنڈی کی سڑکوں پہ نہیں نکل سکتا. یہ کیسے دندن آتے پھر رہے تھے. لیکن تھینکس ٹو آر سیکیورٹی فورسز کہ پکڑ لیا ان کو. اب میک شور کرنا چاہیے کہ ان سب کی جو زندگیاں ہیں وہ محفوظ ہوں, ان سب کی زندگیاں اہم ہیں, ان کے پیاروں کے لیے بھی, ملک کے لیے بھی, ملک کے نظام کے لیے بھی, جمہوریت کے لیے بھی. یہ آج کی اہم خبریں تھیں. لیکن جو پریزیڈنٹ صاحب ہے نا, یہ پاکستان تحریک انصاف والے خود دیکھ لیں کہ ایسے پریزیڈنٹ ہوں گے تو پھر پاکستان تحریک انصاف کا کیا امیج بنے گا. شکریہ. پاکستان زندہ باد.